Order number 80, Honorable Senator Mushtaq Saab, please move करें order number 80 sir. शुक्रिया मिस्टर चेयरमैन। मैं सेनेटर मुश्ताक अहमद आपकी इजाज़त से तहरीक पेश करता हूँ कि मजमूआ ताज़ीरात पाकिस्तान 1860 और मजमूआ ज़ाब्ता फ़ौजदारी 1898 में मज़ीद तरमीम का बिल फ़ौजदारी कवानीन तरमीमी बिल 2022 कौमी असम्बली की मंजूर करदा सूरत में फिलफौर ज़ेर गौर लाया जाए। मिस्टर चेयरमैन, ये जी मिनिस्टर साहब बैठे हैं, वो तो पूछने दे। हाँ, लेकिन मेरा ख्याल यह है कि चूँकि कौमी असम्बली से पास हो चुका है तो मेरी दरख्वास्त ये होगी कि आप इसको पैसेज में डाल दें और मिनिस्टर साहब इस पे वो कर देंगे। इसमें पहले मिनिस्टर साहब से पूछ लो। कोई नई इजाफी चीज़ नहीं है, थोड़ा सा इसकी सिर्फ फाइन ट्यूनिंग की है और थोड़ा सा इसको मुअस्सर बनाया है। ओके जी, इज इट अपोज्ड ऑनरेबल मिनिस्टर साहब मिनिस्टर ऑफ स्टेट फॉर लॉ, सीरियल नंबर 80। बिल कमेटी जा रहे हैं सर, कमेटी भेज दूं जी। मिस्टर चेयरमैन, ये एक्सपायर हो जाएगा, ये इसमें है क्या? आप मिनिस्टर साहब, आपको इस पे क्या इतराज है, मुझे जरा बताएं ना। ये 80 नंबर की बात कर रहा हूँ, 83 की नहीं। 83 की नहीं, आप क्यों 83 हाँ, कह वो है वो जी 80 नंबर 80 में देखें आप, मैं आपको बता दूं, देखिए मैं दफा 292 में मैं थोड़ी सी तरमीम कर रहा हूं कि जो ऐसा मवाद जो फहश हो, जो अखलाक और किरदार को तबाह करे। सर ये इंटीरियर से मुतल्लिक है सर, एक मिनट मैं गुजारिश करूंगा सर। शेरी रहमान साहब प्लीज नो क्रॉस टॉक, आप सुन ले बात तो करने दें। गुजारिश आप मुझे एक्सप्लेन करने, जो मैं एक्सप्लेन करूं, एक मिनट में एक्सप्लेन कर जी, एक मिनट में एक्सप्लेन। मैंने पढ़ लिया, मेरी सब गुजारिश है, इंटीरियर से मुतल्लिक है, इंटीरियर से मुतल्लिक है, वैसे तो सारे कमेटी में भेज रहे हैं, इंटीरियर से मुतल्लिक है सर, इसलिए जाने दें। ये सही है। और इस बिल की दफा 292 में फिरोख्त और एग्जिबिट पब्लिकली इसका जिक्र जी साहब टेलीफोन रखें प्लीज, जब्त कर दूंगा बाग की सरकार। इसका जिक्र किया गया है। इसी तरह इसकी जो सजाओं का वो है, सिर्फ 3 माह की सजा थी। मैंने इसमें यह किया है कि इसकी सजाओं के अंदर 3 माह की सजा की। आप देखें भावलपुर यूनिवर्सिटी का जो वाकया हुआ, हमारे ड्रामों में शराब दिखाया जाता है, शराब पीना, हमारे नौजवानों की अखलाक और किरदार तबाह हो रहे हैं। तो ऑलरेडी एक कानून मौजूद है, उस कानून को मैंने बिल्कुल चेंज नहीं किया, उसमें सिर्फ 3 माह से सजा थोड़ी सी बढ़ा दी है, जुर्माना थोड़ा सा बढ़ा दिया है। तो आप मामूली सा अगर आप देखें कि 3 माह की सजा क्या है, आप इंटरनेट पे चले जाएं, आप वेबसाइट्स पे चले जाएं, आप पाकिस्तान की टीवी मीडिया के ऊपर चले जाएं, अखलाक और किरदार तबाह हो रहे हैं हमारे नौजवानों का, मंशियात आम हैं, और आपने यहाँ 3 माह की सजा रखी हुई है और ये बहुत पुराना कानून है। तो मैंने इसमें कोई नहीं, ठीक है जी, अभी हाउस से पूछते हैं, इसकी थोड़ा सा हो किया ताकि अपने नौजवानों को बचाएं, अपनी नई नस्ल को हम बचाएं। समझ गए मुश्ताक साहब जी। ऑनरेबल मिनिस्टर ऑफ स्टेट फॉर लॉ, इसको कमेटी भेज दें जी, या बिल कमेटी जा रहे हैं, ये क्यों ना जाए, कमेटी भेजें। वोटिंग करा लूं जी, सब खड़े हो रहे हैं तो फिर वोटिंग करा लेता हूं। मैं कमेटी के लिए कमेटी भेज दूं या टेकअप करूं मुश्ताक साहब? एक दिन के लिए कमेटी भेज दो, एक दिन के लिए मुश्ताक साहब, कल देख लेंगे, कल वापस ले आएंगे कमेटी एक दिन के लिए। ठीक है, चलें जी, रेफर टू कमेटी जी। ऑर्डर नंबर 82, ऑनरेबल सेनेटर हाफिज अब्दुल करीम एंड मुश्ताक। ऑनरेबल सेनेटर हाफिज अब्दुल करीम साहब प्लीज मूव ऑर्डर नंबर 82 जी। हाफिज साहब जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं सेनेटर हाफिज अब्दुल करीम, सेनेटर मुश्ताक अहमद, मौलाना अब्दुल गफूर हैदरी तारीख पेश करते हैं कि मजमूआ ताज़ीरात पाकिस्तान 1860 और मजमूआ ज़ाब्ता फ़ौजदारी 1898 में मज़ीद तरमीम का बिल फ़ौजदारी कवानीन तरमीमी बिल 2023 कौमी असम्बली की मंजूर करदा सूरत में फिलफौर ज़ेर गौर लाया जाए। जी 1 मिनट के लिए फिर देता हूं, आप ज़ाहिर आप मूव है, आपको दूंगा ना जी। जी
مشتاق صاحب آ جائیں گے پھر لے لوں. ایدری صاحب پہلے موور سے کراتا ہوں پھر آپ سے کراؤں گا. سر جنہوں نے موو کیا جی آنریبل یہ کہہ رہے ہیں جی کمیٹی بھیج دیں جی. پہلے بات سن لیتے ہیں جی حافظ عبد الکریم صاحب کیا فرما رہے ہیں. جی حافظ صاحب. جی چیئرمین پہلے حافظ عبد الکریم صاحب کی پھر آپ موور ہیں نا. مشتاق صاحب جب بتا دیا پھر بھی آپ نہیں بیٹھتے ہیں. جی چیئرمین صاحب یہ بل 6 مہینے سے آپ کے پاس پڑا ہوا ہے اور 3 ہفتے پہلے پیش کیا گیا اور منسٹر صاحب نے یہ فرمایا آوان صاحب نے کہ جی 1 ہفتہ مجھے دے دیں اگلے ہفتے پاس کرا دیں. اب آپ میں ہاتھ جوڑ کے آپ سے گزارش کرتا ہوں کہ مہربانی کریں اس کو کتنا لمبا کریں گے. قومی اسمبلی سے متفقہ طور پہ یہ پاس ہو چکا ہے اور اب یہ مقصد ہے اس پہ کسی کو کوئی اعتراض نہیں ہونا چاہیے کیونکہ یہ تحفظ حقوق آل بیت اطہار اور اصحاب رسول کا یہ بل ہے. میرے خیال میں اس ایوان میں کوئی بھی اس بات کو برداشت نہیں کرے گا کہ ان کو کوئی شخص گالیاں دے. تو میری آپ سے ریکویسٹ ہے آپ مہربانی کریں اس بل کو جو ہے آج پاس کریں اور اس کو آگے مزید لمبا نہ کریں. آپ نے پہلے ہی بہت لمبا کیا ہے. جی میں اب دوسرے موورز کی سن لوں. آنریبل سینیٹر مشتاق صاحب پلیز. یہ مولانا عبدالاکبر چترالی صاحب نے قومی اسمبلی میں پیش کیا تھا. میں ان کو بھی خراج تحسین پیش کرتا ہوں اور میں قومی اسمبلی کو بھی خراج تحسین پیش کرتا ہوں. تمام سیاسی علامہ محمود صاحب کو کہیں ہاؤس میں آ جائیں. جی منسٹر صاحب کہاں ہیں؟ تمام سیاسی جماعتوں کو کہ انہوں نے یہ بل وہاں سے متفقہ طور پر قومی اسمبلی سے پاس کیا. اب یہاں آ گیا, یہاں جب لے ہو گیا تو حکومت نے خود 2-3 ہفتے مانگے, وہ 2-3 ہفتے ان کو دیے گئے. آج یہ پیسج میں اس کو ڈالنا چاہیے. اس میں ہے کیا مسٹر چیئرمین؟ اس میں اہل بیت اطہار, خلفائے راشدین, صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین, امہات المومنین, یہ ان کے ناموس کا بل ہے. یہ تو ہم سب کا مشترکہ اثاثہ ہے, ہمارے دل کے ٹکڑے ہیں, ہماری محبت اور عقیدتوں کے مرکز ہیں. ہم تو صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین, خلفائے راشدین, اہل بیت اطہار, امہات المومنین سب کے لیے. تو 298 میں سزا جو تھا وہ صرف 3 سال تھی, ان کو بڑھا دیا گیا ہے. اور اسی طرح پھر CRPC میں بھی اسی طرح وہ کانسیکوینٹلی وہاں پہ بھی امینڈمنٹ ہے کہ کوئی اہل بیت اطہار, صحابہ کرام, امہات المومنین, خلفائے راشدین کی شان میں گستاخی نہ کریں. مسٹر چیئرمین میرے پاس یعنی لیگل کمیشن آن بلاسفیمی پاکستان یہ ایک تنظیم ہے اور میرے پاس FIA کے افسران آتے ہیں کہ آج کل صحابہ کرام, امہات المومنین, اہل بیت کے خلاف کیا کچھ ہو رہا ہے سوشل میڈیا کے اوپر. انسان دیکھ نہیں سکتا. خدا کی قسم مجھے اتنی فائلیں دی گئی, میں پڑھ نہیں سکا, میں دیکھ نہیں سکا, میں وہ بتا نہیں سکتا اس ایوان میں. یہ اتنا کچھ گستاخیاں یہ اہل بیت اطہار, یہ صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین اور یہ امہات المومنین کی شان میں ہو رہی ہے. تو یہ ہمارا فرض ہے, یہ ہمارا فرض ہے. یہ کانسٹیٹیوشن آف پاکستان یہ ہمیں گارنٹی کرتا ہے, یہ ہمیں کہتا ہے کہ یہ کام ہم کریں. تو یہ کسی کا ہے نہیں, یہ سب کا ہے, یہ سب کا ہے. اور پرانا قانون موجود تھا, وہ ذرا غیر مؤثر تھا, اسی قانون کو تھوڑی سی اس کی فائن ٹیوننگ کی ہے, اس کو ذرا بہتر بنائے ہیں. تو میری ہاؤس سے درخواست ہے, حکومت سے درخواست ہے کہ اس کو متفقہ طور پر آج ہی متفقہ طور پر اس ایوان سے پاس کر لیں. آنریبل سینیٹر مولانا عبد الغفور حیدری صاحب. شکریہ جناب چیئرمین. جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد گرامی ہے, فرماتے ہیں کہ اصحاب کا نجوم بِأَيِّهِمْ اقتدیتم اہتدیتم. میرے صحابہ کرام جو ہے وہ آسمان کے ستاروں کے مانند ہیں, ان میں سے کسی کی بھی آپ اقتداء کریں گے تو ہدایت یافتہ ہوں گے. جناب چیئرمین, پاکستان اسلام کے نام پہ حاصل کیا گیا, مگر اس پاکستان میں صحابہ کرام, اہل بیت اعظام, امہات المومنین, ان کے شان میں گستاخیاں کی جاتی ہے اور ایسے مجرم نہ پکڑے جاتے ہیں نہ ان کو کوئی سزا ہوتی ہے. تو یہ بل ایسا بل ہے کہ نہ اس میں کسی کی کوئی دل آزاری ہے,
बल्कि जितने भी हम कलमा गो मुसलमान हैं, हम सब का ये अक़ीदा व ईमान है कि सहाबा किराम के बग़ैर, अहले बैत इज़ाम के बग़ैर, उनके मोहब्बत के बग़ैर ईमान मुकम्मल नहीं होता। तो इसलिए मैं समझता हूँ कि ये बिल जो हमारे दोस्तों ने पेश किया है, कौमी असम्बली इससे भी बड़ा हाउस है और उसमें तमाम मकातिब फ़िक्र के हजरात भी मौजूद होते हैं, वहाँ से ये बिल पास होकर आया है। तो आज मैं समझता हूँ कि इस हाउस से भी मुत्तफ़क़ा तौर पर ये पैगाम जाए, पूरी दुनिया को जाए कि पाकिस्तान और पाकिस्तान के इदारे इस्लाम के बारे में, पैगम्बर करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात अक़दस के बारे में, सहाबा किराम और अहले बैत इज़ाम और उम्महातुल मोमिनीन के बारे में कानून वज़ा करके दुनिया को ये बताया कि ये हमारे बरगुज़ीदा हस्तियाँ हैं, इनकी शान में कोई गुस्ताखी नहीं कर सकता और अगर करेगा तो सज़ा का मुस्तहिक होगा। बहुत शुक्रिया। सर, मैं सबको मौका देता हूं, मेरी सिर्फ एक दरख्वास्त है कि आप लोग बस थोड़ी थोड़ी बात कर लें, ताकि अभी आप मुझे पहले एक तो गवर्नमेंट अभी आ जाए, किधर गए हैं मिनिस्टर साहब, आ जाए कि ये पासेज पे ले जाना है या क्या करना है। जी और से ही पूछूंगा जी, मैं देता हूं सर, आपको भी देता हूं। ऑनरेबल मौलाना फैजमान साहब को देते हैं, बुजुर्ग खड़े हो गए हैं जी, अगर आपकी इजाजत तो साबिर शाह साहब प्लीज। जी नंबर आपका होगा जी। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला जरूर। मुहम्मदन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रज़ियल्लाहु अन्हुम व रज़ू अन्हु व अअद्द लहुम जन्नातिन तजरी तहतहाल अन्हार खालिदीन फ़ीहा अबदा ज़ालिका हुवल फ़ौज़ुल अज़ीम। ज़ालिकल फ़ौज़ुल अज़ीम। वल्लज़ीना आमनू व हाजरू व जाहदू फ़ी सबीलिल्लाहि वल्लज़ीना आवव व नसरू उलाइका हुमुल मोमिनून हक़्क़ा लहुम मग़फ़िरतुम व रिज़्क़ुन करीम। उलाइका हुमुल मोमिनून हक़्क़ा लहुम दरजातिन इंद रब्बिहिम व मग़फ़िरतुम व रिज़्क़ुन करीम। जनाब चेयरमैन साहब, ये एक ऐसा मसला है कि इस पर इंशाअल्लाह हर कलमा पढ़ने वाला मुत्तफ़िक़ होगा। जैसे तौहीन रिसालत को मुसलमान बर्दाश्त नहीं कर सकते और तौहीन कुरान करीम को बर्दाश्त नहीं कर सकते, इसी तरह हम कहते हैं हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबा और अहले बैत के लिए कोई उनकी तौहीन करे सज़ा हो, और ये सज़ा पहले से आइन के अंदर है, कानून के अंदर है। अब ये जो बिल आया है इसमें इतना है कि वो कम है, एक आदमी की दूसरे किसी की सज़ा के लिए आइन के अंदर अब ज़्यादा है। वो पुराना कानून है जिसमें सहाबा के मुताल्लिक तौहीन करने वाले की सज़ा कम है, उसको ज़्यादा किया गया है। और सहाबा किराम जिनकी वजह से हमें दीन पहुँचा है, इस्लाम हमें नसीब हुआ है, अल्लाह ताला इनको फरमाते हैं उलाइका हुमुल मोमिनून हक़्क़ा। ये हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबा पक्के मोमिन हैं। रज़ी अल्लाहु अन्हुम व रज़ू अन्हु, अल्लाह पाक भी इनसे राज़ी हैं, ये भी अल्लाह से राज़ी हैं। अब वो कौन सा बदबख्त होगा कि जिनसे अल्लाह राज़ी है और हम कहें नहीं उनको बुरा कहें। ये दीन इस्लाम की एक तौहीन है। जितने भी बैठे हुए हैं हजरात, यकीन करें कि हमें जो दीन पहुँचा है और हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने के साथ उन्होंने सहाबा ने हमें दीन पहुँचाया है, उनके मुताल्लिक क्यों ऐसी बातें हो, उनके शान में मीडिया पे या कहीं गुस्ताखी हो। आले रसूल हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया फ़ातिमा तो बज़अतुम मिन्नी, फ़ातिमा मेरे बदन का टुकड़ा है। हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अल हसन वल हुसैन सय्यदा शबाब अहलिल जन्नह, हसन और हुसैन जन्नत के नौजवानों के बड़े हैं। और फरमाया कि मेरी उम्मत के अंदर सब मेरी उम्मत में ज़्यादा रहम वाला अबू बकर सिद्दीक है। अशद्दुहुम फ़ी अम्रिल्लाहि उमर, और
हज पाक दामनी के अंदर हजरत उस्मान का दर्जा है, व अक़ज़ाहुम अलीयुन, फैसलों के अंदर जो हजरत अली का मकाम है वो बुलंद है। इस बिल के अंदर इन्हीं के मुतालिक हम कहते हैं कि अबू बकर सिद्दीक के हुकूक महफूज हों, उमर फारूक रज़ी अल्लाह अन्हु, हजरत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, हजरत अली रज़ी अल्लाह अन्हु, हसनैन जिनको हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कंधे पर फिराते थे, हम कहते हैं उनके हुकूक महफूज हों। अब इसमें हम इसको मुअख्खर क्यों करें? आखिर अल्लाह के सामने जाना है, अल्लाह के सामने जवाब देना है। खुदा की मैं सब आपको बताता हूँ, अलमरु मा मन अहब्बा, मैदान माशर में आपको जिससे मोहब्बत होगी अल्लाह उसके साथ उठाएगा। तो हम उधर क्या मुंह दिखाएंगे कि ये बिल आया था और हमने टाल मटोल किया, आज करते हैं, कल करते हैं, परसों करते हैं, क्यों ऐसा करते हैं? नहीं, ये हमारा बेझिझक ये ईमान है और अब इसको आप पास करें। ये जमीन क़यामत के दिन आपके लिए बहुत मेहरबानी। यौम तशहदु, ये यौम इज़िन तुहद्दिसु अख़बारहा, जमीन अपनी खबरें बहुत देगी। मेहरबानी। सेनेट वालों, ये हजरात मेरी बात सुनो, आज आपने बिल को अभी कबूल किया, ये कि इंशाअल्लाह जमीन यही गवाही देगी मैदान मशर में कि इन मर्दों ने, इन मोहतरमात ने इस बिल को लाने के साथ ही मंजूर किया। आय अल्लाह, ये बात मैंने कुरान की इनको सुना दी। यौम इज़िन तुहद्दिसु अख़बारहा, आगे आप हजरात से है, कोई इस पर ऑनरेबल सेनेटर जनाब पीर साबिर शाह साहब। सर बस तशरीफ रखिए अभी प्लीज, अभी इस बिल पे थोड़ी बात है, मैं आपको देता हूं। बहुत मेहरबानी मौलाना साहब। शुक्रिया जनाब चेयरमैन। मैं इस बिल को पेश करने वालों को मैं खराज तहसीन पेश करता हूं। और ये बिल जहां सहाबा किराम और आले बैत की इज़्ज़त और तौक़ीर का उसको बढ़ाने और उसका तहफ़्फ़ुज़ करने के लिए पेश किया गया है, मैं इसकी हिमायत करता हूँ। लेकिन मेरी एक अदना सी गुजारिश है कि मेरे आका ने रहमतुल लिल आलमीन फ़ख्र मौजूदात हुजूर करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल हुसैन मिन्नी व अना मिनल हुसैन, हुसैन मेरा है, मैं हुसैन से हूँ और हुसैन मुझसे हैं। ये इतनी बड़ी बात है। हज़रत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हो, जिन्होंने करबला के मैदान में हक और सदाकत की एक ऐसी मिसाल कायम की कि रहती दुनिया तक, क़यामत तक ऐसी मिसाल कोई कायम नहीं कर सकेगा। जनाब, मैं जो गुजारिश करना चाहता हूं कि हमने अहले बैत के तकद्दुस को इस बिल के अंदर उसका तहफ़्फ़ुज़ फराहम किया है। हमने सहाबा किराम के तकद्दुस का तहफ़्फ़ुज़ जो है उसको मलहूज़ खातिर रखा है। लेकिन एक बात जिसकी मैं कमी महसूस कर रहा हूं कि मेरे आका जिन्होंने फरमाया अल हुसैन मिन्नी व अना मिनल हुसैन, उस हुसैन के बारे में अगर कोई कलमा गो आपके मिंबर पे बैठकर हजरत इमाम हुसैन रजी अल्लाह ताला के बारे में वो अल्फाज में नहीं कहता जो कहे जाते हैं, लेकिन दूसरी तरफ यजीद को अमीरुल मोमिनीन का खिताब देते हैं। और एक मैं सोशल मीडिया पे किसी को सुन रहा था कि वो कहते हैं कि मैं यजीद के बारे में ज्यादा तो कुछ नहीं, लेकिन कम अज कम इतना कहता हूं कि यजीद रहमतुल्लाह अलैह। जनाब, इस बिल को मैं उस वक्त तक, ये बिल को मैं मुकम्मल नहीं समझता जब तक जहां हम अहले बैत सहाबा किराम की हुर्मत, मोहब्बत जो हमारे ईमान का हिस्सा है, बिल्कुल हम
اس کو سپورٹ کرتے ہیں، لیکن اس کے ساتھ ساتھ حضرت امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ کے شان اقدس میں جو بھی اٹھ کر آپ کے بارے میں گستاخانہ کلمات استعمال کرتا ہے اور ممبر رسول پہ بیٹھ کے جس آقا نے امام حسین کو اپنے آپ سے متصل کر دیا کہ الحسین منی وانا من الحسین، اس ہستی کے بارے میں اور اس ظالم قاتل جس نے اسلام کی بنیادوں کو ہلانے کی کوشش کی، اب یزید کو رحمت اللہ علیہ کہے اور حضرت امام حسین کو باغی کہے، اس بل میں ان لوگوں کا بھی محاسبہ ہونا چاہیے۔ میں اس معزز ایوان سے گزارش کرتا ہوں، میں اس بل کے موورز حضرات سے بھی گزارش کرتا ہوں، میں آپ سے بھی گزارش کرتا ہوں کہ یہ عظیم کارنامہ ہے جو بل پیش ہوا ہے، لیکن یہ جو سکم ہے اس وقت تک یہ بل اپنے اس مقام تقدس کے اس معیار پہ پورا نہیں اترے گا جب تک ہم حضرت امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ پہ جو لوگ آپ کی حیثیت آپ کے بارے میں گستاخانہ کلمات کہتے ہیں، اگر ان کا ہم محاسبہ نہیں کریں گے اس وقت تک یہ بل مکمل نہیں ہوگا۔ میری بس اتنی سی صاحب تشریف رکھیں، جس نام نے بات کی اور تشریف رکھیں جی، بس میں ابھی اس بل کو جی منسٹر صاحب آ جائیں جی، منسٹر صاحب ادھر تشریف لائیں پلیز، میں ابھی بل کو لے جانے لگا ہوں جی سر، میں بل کو لے جانے لگا ہوں میں سر، پھر میں پورے ہاؤس جی میں اس بل کو جی آنریبل منسٹر صاحب سر ایک منٹ تشریف رکھیں سر، ایک منٹ مجھے ہاؤس کا سینس لینے دیں سر، ایک منٹ میں ضرور دیتا ہوں آپ کو، ابھی میں ایک منٹ سر جی پلیز سن لینے دیں جی اس بل کو ابھی پیسج پہ لے جاؤ منسٹر صاحب یا کمیٹی بھیجو؟ ایک منٹ آجی صاحب پلیز تشریف، کبھی ہماری بات بھی سنیں، تشریف رکھیں جی، سارے سینیٹر صاحبان تشریف رکھیں پلیز، اپنی نشست پہ تشریف رکھیں، مجھے میری کارروائی کرنے دیں پلیز جی، مجھے ابھی کارروائی کمپلیٹ کرنے دیں پلیز، تشریف رکھیں سر، تشریف جی آنریبل منسٹر صاحب اس بل کو کمیٹی بھیجو یا پیسج پہ لے جاؤ جی؟ سر میں تو سمجھتا ہوں کہ یہ ابھی فوراً پاس ہو جائے تو بہت اچھا ہے، لیکن اگر ہاؤس کے اندر مسائل سر ایک منٹ پلیز کامران صاحب، 3 آپ کے پارٹی کے لوگوں نے تقریر کر لی ہے سر جی، آپ اس کا ہاؤس کا سینس لے لیجئے جی میں ابھی لیتا ہوں ہاؤس اس میں اوکے کرتا ہے تو پھر آپ ابھی پاس کر دیں جی، ایک منٹ جی، ایک سیکنڈ جی میں دیتا ہوں جی، دیتا ہوں ابھی آپ کو بھی دوں گا، نہ لوں ہاؤس کا سر سر میں کس کا سنوں، آپ لوگ سارے فیصلہ کر لیں نا سر جی۔ آنریبل سینیٹر ساجد میر صاحب۔ چیئرمین صاحب، جہاں تک جی سر آپ نہیں کریں گے تو ہاؤس چلے گا، جہاں تک اہل بیت، بھائی صاحب ایک منٹ پلیز، اہل بیت اور صحابہ کرام اور امہات المومنین کے احترام کا تعلق ہے، اس کی بات احباب نے کی، میں اس کو دہراؤں گا نہیں۔ میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ یہ بل، اس کا ایک ایڈیشنل فائدہ یہ ہے کہ یہ انشاءاللہ فرقہ وارانہ ہم آہنگی میں اضافہ کرے گا، اس کے لیے گراؤنڈ فراہم کرے گا۔ اس لیے کہ جو میں یہ سمجھتا ہوں کہ جتنے بھی شیعہ ہوں، سنی ہوں، جس فرقے سے اور جس مسلک سے تعلق رکھنے والے لوگ ہوں، سب جماعتوں کی اور سب مسلکوں کی قیادتیں جو ہیں وہ قطعاً نہیں چاہتی کہ صحابہ کی یا اہل بیت کی یا امہات المومنین کی توہین ہو۔ یہ نچلے طبقے سے ہوتی ہے، اس نچلے طبقے کو روکنے کے لیے جو سزا بڑھائی گئی ہے اس سے اس رجحان میں انشاءاللہ کمی ہوگی یا وہ ختم ہوگی، اور اس سے فرقہ وارانہ ہم آہنگی بھی بڑھے گی۔ میں صرف یہ کہنا چاہتا ہوں۔ آنریبل فیڈرل منسٹر فار کلائمیٹ چینج۔ ہاؤس کا رجحان یہی رہا ہے کہ ہم عجلت میں بلز نہ پاس کریں۔ ادھر یہ ناموس رسالت کا بل نہیں ہے، ہمیں حضرت اپنے
سارے پیغمبر ہیں، ان کا بھی سب کے ناموس کی ہمیں بہت خیال ہے، تحفظ ہے اور کرنا چاہیے. اور میں سمجھتی ہوں دنیا میں جو روش ہے اس کے بارے میں ملک کے باہر یہ جنگ لڑنی ہے. یہ بات اگر کسی کو بھی، کسی مسلک کو، کسی فرقے کو، کسی کو بھی اس پر سوال ہے، بل ہم نے تو دیکھا بھی نہیں ہے سر. اور یہ ایسا نہ ہو کہ آپ مذہب کے نام لے کے پھر بغیر دیکھے، بغیر پرکھے کسی بل کو پاس کر لیں. یہاں ہر بل کمیٹی میں جا رہا ہے. نہیں، ہم نے نہیں دیکھا ہے، ہم نے نہیں دیکھا ہے. نہیں، یہ کیا بات ہوتی ہے؟ دھوس دھمکی سے بل نہیں پاس ہوں گے، یہ دھوس دھمکی سے بل نہیں پاس ہوں گے. آپ تشریف رکھیں، میں آپ کو دیتا ہوں موقع سر، پلیز. تھینک دھوس یو. نو دھمکی کراس سے نہیں ٹاک. بل پاس ہوں گے. آپ ادھر بات کریں شیر رحمان صاحب. سر یہ کوئی بات ہوتی ہے کہ آپ کے ماتھے پر ٹارگٹ ہے تو آپ چپ ہو جائیں؟ یہی بات ہو رہی ہے. ہاں، بات یہی ہو رہی ہے. پرسنل نہیں ہو، پلیز پرسنل نہیں. آپ میرے بھائی تشریف. تھینک یو، تھینک یو. تشریف رکھیں. گزارش یہ ہے کہ جس طرح بلز پاس ہو رہے ہیں وہ کمیٹی میں جائیں، وہاں سب مستفیض ہوں اور سب کی دانش سے. بہت اچھا بل ہے تو نکل کے آئے گا واپس. اور اس میں کیوں ہم چاہیں گے کہ کسی کے نام پر ناموس ہو؟ کیوں ہم چاہیں گے؟ اگر ایسی بات سمجھتے ہیں تو پھر دیکھ لیں، کمیٹی میں جانے سے کیا خطرہ ہے؟ کوئی خطرہ نہیں ہے. آنریبل سینیٹر حافظ عبد الکریم موور، بتائیں جی کمیٹی بھیج دوں؟ ایک منٹ میں ان کی سن تو لیں. کامران صاحب ان کی بھی تو سنیں جنہوں نے موو کیا ہے سر، اس کی تو سن لیں. اس کو پاس کرائیں. کامران صاحب ان کی سن تو لیں. کامران صاحب ایک دفعہ ان کی سن لیں. میں آپ کو دیتا ہوں سر، دیتا ہوں، آپ ان کی سن لیں جی. چیئرمین صاحب، میری ایک عرضی ہے. پیر صابر شاہ صاحب نے جو فرمایا ہے، امام حسن، امام حسین، وہ میں یہ کہتا ہوں جو ان کے ساتھ محبت نہیں کرتا اس کا اسلام کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے. اور دوسرا یہ ہے کہ یہ ذرا ٹیکنیکل بات ہے، اس کو سمجھیں. یہ بل ہے تحفظ ناموس آل بیت اطہار. امام حسن حسین آل بیت اطہار میں آتے ہیں تو ان کو اس چیز کا پتہ ہونا چاہیے. اس لیے میری آپ سے درخواست یہ ہے کہ پہلے 6 مہینے آپ نے اس کو لٹکایا ہے، اب ہم نے اللہ کو جواب دینا ہے. اس کو آج ووٹنگ کرائیں، جو فیصلہ ایوان کرے اس پہ عمل کرائیں، مہربانی کریں، اس کو ڈیلے نہ کریں. آج جی is it opposed? اپڑو صاحب جی کمیٹی بھیج دوں؟ میڈم آپ ہو گیا جی. It has been moved. تشریف رکھیں جی. It has been moved that the bill further to amend the Pakistan Penal Code 1860 and the Code of Criminal Procedure 1898, the Criminal Laws Amendment Bill 2023, as passed by the National Assembly, be taken into consideration at once. Those who are in favor of the motion may say aye. Those against the motion may say no. I think the ayes have it, the ayes have it, the motion is adopted. Second reading of the bill, clauses 2 and 3. The question is that clauses 2 and 3 do form part of the bill. Those who are in favor of it may say aye. Those against it may say no. I think the ayes have it, the ayes have it. Clauses 2 and 3 stand part of the bill. Clause 1, the preamble and the title of the bill. The question is that clause 1, the preamble and the title do stand part of the bill. Those who are in favor of it may say aye. Those against it may say no. I think the ayes have it, the ayes have. Clause 1, the preamble and the title stand part of the bill. Order number 83, Honorable Senator Hafiz Abdul Karim, please move order number 83. میں سینیٹر حافظ عبد الکریم
سینیٹر مشتاق احمد تحریک پیش کریں گے کہ مجموعہ تعزیرات پاکستان 1860 اور مجموعہ ضابطہ فوجداری 1898 میں مزید ترمیم کا بل فوجداری قوانین ترمیمی بل 2023 منظور کیا جائے۔ It has been moved that the bill further to amend the Pakistan Penal Code 1860 and the Code of Criminal Procedure 1898, the Criminal Laws Amendment Bill 2023 be passed. Those who are in favor of the motion may say aye. Those against the motion may say no. I think the motion is adopted and the bill stand passed. میرے دائیں جانب مولانا عبدال اکبر چترالی صاحب تشریف رکھتے ہیں، میں ان کو ہاؤس میں خوش آمدید کہتا ہوں۔ جی ویلکم ٹو دا ہاؤس۔ جی غفور حیدری صاحب کریں گے۔ تحفظ ناموس صحابہ و اہل بیت بل تقریباً متفقہ طور پر منظور ہوا، اور یہ ہاؤس کا ہمیشہ اعزاز رہا ہے جب بھی کوئی پاکستان اور پاکستانی قوم کے نظریات کے حوالے سے کوئی ایسی بات ہوئی ہے تو اس پر قوم نے اتفاق کیا ہے، اور انہی ایوانوں میں جو ہے وہ ختم نبوت کا آئینی ترمیم بھی منظور ہوا تھا، اس پر بھی دونوں ایوانوں نے اتفاق کیا تھا، اور آج ناموس صحابہ و اہل بیت کے اس قانون پر دونوں ایوانوں نے اتفاق کیا ہے۔ تو میں دونوں ایوانوں کے نمائندگان کو، اسپیکر کو، آپ کو مبارکباد پیش کرتا ہوں کہ یہ ایک تاریخی بل ہے۔ میں سمجھتا ہوں کہ ہم نے اپنے مقدسات کی حفاظت کے لیے، ان کے تقدس کو بحال رکھنے کے لیے یہ قانون پاس کیا ہے۔ بہت شکریہ۔